अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। ये उड़ी उड़ी सी रंगत, ये खुले खुले से गेसू, तेरी सुबह कह रही है तेरी रात का फसाना। एहसान दानी साहब का ये शेर वैसे तो बहुत रोमांटिक है, मगर परवेज़ इलाही साहब जो साबिक वज़ीर आला हैं, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, उनकी आजकल की जो हालत ज़ार है उनके ऊपर बिल्कुल फिट बैठता है। जिस तरह से उनके बाल बिखरे होते हैं, जिस तरह की उनकी हालत होती है, जिस तरह वो परेशान होते हैं और उनकी चेहरे के ऊपर जिस तरह दुख नज़र आता है, वो लग रहा होता है उनके जो दिन की रोशनी में हम देखते हैं तो हमें महसूस होता है कि जेल के अंदर उनके साथ क्या बीत रही है, वो अपने शब व रोज़ कैसे गुजार रहे होते हैं। बड़ा कर्ब होता है उनके चेहरे के ऊपर। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके हक़ में फ़ैसला दिया, उनकी गिरफ़्तारी को एमपीओ के तहत कलादम करार दिया और उन्हें रिहा भी किया गया। जब पुलिस लाइन से उन्हें रिहा किया गया तो वो अपने वकला के साथ बाहर आए तो आगे फिर पुलिस खड़ी थी और उन्होंने एक और मुकदमे के अंदर उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। उनके ड्राइवर को बाहर निकाला, एक वकील साहब थे उनको भी बाहर निकाला और उसके बाद पुलिस वाले उसी गाड़ी में बैठे और उसके अंदर लेके चौधरी परवेज़ इलाही साहब को लेके चले गए। पता ये चला कि ये मुकदमा आज का नहीं है, कोई दो चार रोज़ पुराना नहीं है, ये मुकदमा 6 माह पुराना है। 18 मार्च को जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर जब इमरान खान साहब की पेशी थी, वहाँ पे हंगामा आराई हुई थी, तोड़ फोड़ हुई थी, जलाव घराव हुआ था, पथराव हुआ था पुलिस के ऊपर, पीटीआई के वर्करों ने किया था। तो वो मुकदमा जो हुआ था वो थाना रमला के जो हैं एसएचओ उनकी मुद्दत में हुआ था। आज उन्हें फिर सीटीडी ने गिरफ़्तार किया और उनको गिरफ़्तार करके ले गए। इस मुकदमे में वैसे तो कोई 59 के करीब लोगों को गिरफ़्तार किया गया था, मगर परवेज़ इलाही साहब इसके अंदर नॉमिनेटेड नहीं थे। इसके अंदर जो दफ़ात शामिल की गई हैं वो बहुत गंभीर हैं, बहुत सख्त हैं, बहुत ख़तरनाक हैं। आज तक उनके ऊपर जितने मुकदमात बने हैं, उनको एमपीओ के तहत 2 दफ़ा गिरफ़्तार किया गया, उनके ऊपर एंटी करप्शन का मुकदमा बना, उनके ऊपर नैब का मुकदमा बना, मगर ये मुकदमा सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है क्योंकि इसके अंदर दहशत गर्दी की जो शिक है 7 वो भी लगाई गई है और बाकी ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ात हैं 148, 149, 186, 353, 380, 395, 427, 435, 440 और 506 है और इंसदाद दहशत गर्दी की दफ़ा 7 है, जैसे 780A भी कहते हैं। ये दफ़ा जो है नाकाबिल ज़मानत है। जब परवेज़ इलाही साहब की दोबारा गिरफ़्तारी, बल्कि चौथी 5वीं दफ़ा गिरफ़्तारी के बारे में जेल के अंदर खान साहब से किसी ने पूछा तो उन्होंने क्या रद्द अमल दिया, उन्होंने परवेज़ इलाही के बारे में, मोनज़ इलाही के बारे में क्या कहा, वो मैं आपको बताता हूँ। मगर इससे पहले देखते हैं कि परवेज़ इलाही की गिरफ़्तारी के ऊपर जो तहरीरी फ़ैसला जारी हुआ है उसके अंदर क्या लिखा गया था जो उन्हें दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया। कहीं ये एक बार फिर जो है तौहीन अदालत तो नहीं की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि बादियों नज़र में परवेज़ इलाही की एमपीओ के तहत नज़रबंदी का ऑर्डर खिलाफ कानून है। परवेज़ इलाही की गिरफ़्तारी का डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का हुक्म मुअत्तल किया जाता है। बादियों नज़र में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का ऑर्डर लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले की खिलाफ वर्जी है। बज़ाहिर परवेज़ इलाही को गिरफ़्तार करने वाले अफसरान व एहलकार ने तौहीन अदालत की है। लाहौर हाई कोर्ट में इस अमल के ख़िलाफ़ बाकायदा कार्रवाई शुरू हो चुकी है। लाहौर हाई कोर्ट आईजी इस्लामाबाद और दीगर ज़िम्मेदारान को नोटिस जारी कर चुकी है। परवेज़ इलाही के ख़िलाफ़ जारी 3 एमपीओ का आर्डर मुअत्तल किया जाता है। परवेज़ इलाही किसी और केस में मतलूब नहीं तो उन्हें रिहा किया जाए। परवेज़ इलाही यकीनी बनाएं कि रिहाई के बाद अमन व अमान की सूरत हाल को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। इस फैसले के बाद परवेज़ इलाही साहब को रिहा तो कर दिया गया, मगर इस मुकदमे के अंदर रिहाई हुई, वैसे वो रिहा नहीं हुए, वो अभी भी सीटीडी की तहवील में है और ये जो नए मुकदमे के अंदर उनकी गिरफ़्तारी डाली गई ये बहुत ख़तरनाक है और इसके अंदर उनको रिहाई मिलते मिलते थोड़ा टाइम लगेगा। अब कल की सूरत हाल ये है कि कल अब ज़ाहिर है इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में पेश किया जाएगा, सीटीडी उनको वहाँ पेश करेगी और लाहौर हाई कोर्ट ने भी उनको बुलाया हुआ। अब देखें वो किस तरफ जाते हैं, पुलिस उनको किस तरफ लेके जाती है। मुझे ज़ाती तौर पे लगता है कि उनको ज़ाहिर है इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत के अंदर ले जाया जाएगा, उनका रिमांड लिया जाएगा। ये एक लंबा प्रोसेस है। इस तरह तो अगर परवेज़ इलाही साहब गिरफ़्तार होने लग गए और अनटिल अनलेस केस के अंदर कोई सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना इसके अंदर दखल अंदाजी ना की तो ये सूरत हाल तवील होती नज़र आ रही है, क्योंकि इस तरह तो पीटीआई के ऊपर, इमरान खान साहब के ऊपर सैकड़ों मुकदमात हैं और उसके अंदर नामालूम अफराद भी होते हैं, क्योंकि इस मुकदमे के अंदर भी वो नामजद नहीं थे, उनको नामालूम अफराद की कैटेगरी में शक की बुनियाद के ऊपर गिरफ़्तार किया गया है। उनको अब रिमांड कितना मिलता है, उनकी रिहाई कब होती है, ज़मानत उनकी कब होती है, क्योंकि ये इनके ऊपर इस मुकदमे के अंदर जो दफ़ात हैं वो नाकाबिल ज़मानत हैं। तो अब ये सूरत हाल लंबी हो जाएगी। इस तरह तो अगर वो गिरफ़्तार होते रहे तो वो किसी और मुकदमे में दाखिल किए जाएंगे, किसी और में गिरफ़्तार होंगे, सिलसिला तवील होता जाएगा। इमरान खान साहब को जेल के अंदर जब उनसे डिस्कस किया गया, उन्होंने टेलीविज़न देखा था, उनको पता था कि गिरफ़्तार कर लिया गया है। जब आज उनके पास खाना ले जाया गया और उनको दाल चावल पेश किए गए, साथ रायता और सलाद पेश किया गया,
تو اس وقت کسی نے ان سے پوچھا کہ پرویز الہی صاحب کے ساتھ جو ہو رہا ہے، ان کو ایک مقدمے سے پکڑتے ہیں، دوسرے میں گرفتار کر لیتے ہیں، دوسرے میں پکڑتے ہیں، تیسرے میں کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ اٹک جیل کے اندر ہی تھے پرویز الہی صاحب. اور اس شخص نے خان صاحب سے پوچھا تو انہوں نے، خان صاحب نے پہلے تو بڑے افسوس کا اظہار کیا، وہ بڑے دکھی ہوئے، وہ تھوڑے سے چپ رہے، خاموش ہو گئے. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے یقین نہیں تھا کہ پرویز الہی جو ہے نا اس طرح جو ہے نا بہادری کے ساتھ جیل کاٹیں گے، وہ اس طرح حالات کو فیس کریں گے، اور وہ اس طرح سرنڈر نہیں کریں گے، پریس کانفرنس نہیں کریں گے، پارٹی نہیں چھوڑیں گے. مجھے ایسا لگتا تھا کہ یہ پارٹی چھوڑ جائیں گے، یہ صدارت جو ہے، یہ ایک سیریمونیل سا عہدہ ہے پی ٹی آئی کی جو صدارت ان کے پاس ہے، وہ اس کی لاج نہیں رکھیں گے. کیونکہ انہیں جن لوگوں کے اوپر یقین تھا، جو لوگ ان کے اپنے تھے، انہوں نے کہا جو لوگ مجھے اپنے تھے، عزیز تھے، جن کو میں بہت اپنے قریب سمجھتا تھا، پارٹی سے نظریاتی سمجھتا تھا، وہ لوگ بے وفائی کر گئے، وہ پارٹی چھوڑ گئے. مگر جس شخص کو میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ پارٹی چھوڑ جائے گا، یہ نظریاتی نہیں ہے، یہ بالکل ایک جو ہے نا کسی عہدے کے لیے ہماری پارٹی میں اندر آیا، مگر اس نے جو ہے نا پوری شان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. جب مونس الہی کے بارے میں ان سے پوچھا گیا یا ان سے بات چیت کی انہوں نے، تو انہوں نے کہا کہ مونس کو پاکستان واپس نہیں آنا چاہیے، کیونکہ ان کے اوپر بھی مقدمات ہیں، تو ان کو بھی گرفتار کر لیا جائے گا، دھر لیا جائے گا. انہوں نے ہمارے ساتھ وفاداری کی ہے، یہ مونس کی وجہ سے ہی ہے کہ ان کے والد صاحب ہمارے ساتھ ہیں، تو مونس کو واپس نہیں آنا چاہیے، وہ جہاں ہیں ویسے ہی رہیں، جب حالات ٹھیک ہوں گے تو پھر آئیں گے. یہ تو مقدمہ تھا پرویز الہی کا. اب ایک اور مقدمہ ہے، وہ ہے نیب ترامیم کا. نیب ترامیم کی گئی تھی 2022 کے اندر، جون 2022 کے اندر پارلیمنٹ نے کی تھی. وہ پھر کیس عمران خان صاحب سپریم کورٹ چلے گئے، تو سپریم کورٹ کے اندر جو ہے نا تقریباً لگ بھگ 1.25 سال سے یہ کیس چل رہا تھا، اور اس کا آج کنکلوڈ ہو گیا اور اس کو فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ وہ اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے 16 سپٹمبر کو ان کی ریٹائرمنٹ ہو رہی ہے، آج سے 11 دن بعد، تو وہ کہتے ہیں اس سے پہلے یہ فیصلہ دے دیں گے. اگلے ہفتے میں امید ہے کہ یہ فیصلے کا، اس کیس کا فیصلہ آ جائے گا. نیب ترامیم کے اوپر شک کیا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے نا انہوں نے پی ڈی ایم حکومت نے اپنے لیے کی تھی اور اپنے مقدمات ختم کرنے کے لیے کی تھی. یہ کون سی ترامیم تھی جو 2022 میں کی گئی، اس کے بعد 2023 میں بھی کی، مگر وہ سپریم کورٹ کے اندر وہ کیس نہیں ہے. یہ جو 22 والی ہیں ترامیم، یہ کیا تھی، ذرا ہلکا سا آپ کو میں بتا دیتا ہوں. 50 کروڑ روپے سے کم کا کیس نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گا. انکوائری کے وقت ملزم کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. نیب کو پابند کیا گیا کہ وہ ملزم کی گرفتاری سے قبل اس کے خلاف شواہد کو یقینی بنائے. بل کے تحت ملزم کا ٹرائل صرف اس کورٹ میں ہوگا جس کی حدود میں جرم کا ارتکاب کیا گیا ہے. ایسا نہیں ہوگا کراچی والے کیسز اسلام آباد میں سنے جائیں، پنڈی میں سنے جائیں، پنڈی والے لاہور میں سنے جائیں، لاہور والے کراچی سنے جائیں. تحقیقات مکمل ہونے کے بعد نیب ریفرنس دائر کرے گی. یہ حتمی ریفرنس ہوگا اور کوئی اضافی ریفرنس دائر نہیں کیا جائے گا. یہ ایکٹ قومی احتساب آرڈیننس 1999 کے شروع ہونے اور اس کے بعد سے نافذ ہوگا. اور دوسرا انہوں نے کہا کہ کسی بھی ترقیاتی منصوبے یا اسکیم میں بے ضابطگی نیب کے دائرہ اختیار میں نہیں آئے گی. یہ تو تھا جناب جو انہوں نے اس وقت ترامیم کی تھی. اور اس کے بعد آج 2-3 دن پہلے سپریم کورٹ میں بتایا گیا کہ ان ترامیمز کے بعد جو جن لوگوں کے کیسز ختم ہوئے ہیں یا جن لوگوں کو نیب کو واپس بھیجے گئے اور نیب نے پھر متعلقہ اداروں کو واپس بھیجے ہیں یا عدالتوں میں بھیجے ہیں، تو وہ ان کی بھی تفصیل ہے، وہ بھی تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں. 2023 کے اندر 212 مقدمات ہیں اور 22 کے اندر 336 مقدمات تھے جو ریفرنسز تھے جو نیب کے واپس بھیجے گئے ہیں. نیب نے یہ 2023 کے اندر 30 جبکہ 2022 میں 24 ریفرنس بینکنگ اور کسٹم عدالتوں کے اندر منتقل کیے. اس کے اندر جنہوں نے ترامیم سے فائدہ اٹھایا ان میں آصف علی زرداری صاحب ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، اومنی گروپ کے عبدالغنی مجید ہیں، یہ زرداری صاحب کے بڑے قریب ہیں، خورشید انور جمالی ہیں، منظور قادر کاکا ہیں، خواجہ انور مجید ہیں، یہ بھی ان کے مقدمات بھی واپس ہوئے ہیں، یہ بھی زرداری صاحب کے قریب ہیں. جعلی اکاؤنٹ کیس کے مرکزی ملزم حسین لوکائی کا کیس بھی نیب کے دائرہ کار سے نکال دیا گیا. جب یہ دائرہ کار سے نکلے ہیں تو ظاہر ہے پھر یہ واپس گئے ہیں، اور اب سمجھ نہیں آ رہی اور کسی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کیسز کس عدالت میں جائیں گے، ایف آئی اے میں جائیں گے یا کہاں جائیں گے، پولیس میں جائیں گے. ظاہر ہے یہ ایف آئی اے کے کیسز ہیں مگر اس طرح سے ان کا سٹیٹس ابھی نہیں ہے. تو آج بڑی دھواں دار جو ہے نا سماعت ہوئی. اس کے اندر اس سماعت میں جو چیف جسٹس کی باڈی لینگویج تھی، جو دیگر ججز کی باڈی لینگویج، کم از کم ایک اور کی باڈی لینگویج، اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ اس جو ترامیم کو کالا دم قرار دے دیں گے اور یہ چیف جسٹس صاحب اپنے ریٹائرمنٹ سے پہلے کریں گے. اور جب اگر یہ ترامیم کالا دم ہو جاتی ہیں تو اس کے بعد آصف زرداری، شاہد خاقان عباسی صاحب اور دیگر جو زرداری صاحب کے دوست ہیں ان کے مقدمات کے اوپر بڑا سوالیہ نشان آ جائے گا. ان کا کیا بنے گا؟ کیا انہیں دوبارہ گرفتار کیا جائے گا؟ کیا یہ مقدمے دوبارہ شروع ہوں گے یا پھر کیا صورتحال بنے گی؟ پارلیمنٹ تو ہے نہیں کیونکہ نیا قانون بن سکے. زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہوگا اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ ہوگا، اگلے چند روز پہ اس کا پتہ چل جائے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.